अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ रस्म उल्फत भी है, मौका भी है, दस्तूर भी है। नया साल मुबारक हो। मगर मेरा ख़्याल है कि ना तो हमारे मुल्क में कोई ऐसी खुशी नज़र आ रही है जो पिछले साल में देखी हो आपने, और ना ही इस वक़्त फ़लस्तीन में जो कुछ हो रहा है आप सबके इल्म में है। कोई खुशी का मौका नहीं है, मगर क्योंकि एक रस्म बनी हुई है, हमारी दुआ है कि ये जो साल नया आया है वो सबके लिए कोई आसानियाँ पैदा करे, कोई हमारे मुल्क के हालात ठीक हों, कुछ फ़लस्तीन के लोगों के हालात ठीक हों। उनकी जब वीडियो देखते हैं तो बहुत तकलीफ़ होती है। जमशेद दस्ती के घर पर हमला किया गया और इसमें कौन से दस्ते इस्तेमाल किए गए, कौन से लोग इस्तेमाल हुए, ये सुनते हैं पहले इसकी ज़ुबानी। जी। कुल वल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। मैं जो इस वक्त वीडियो बना रहा हूँ तो सुबह के 3:45 हो रहे हैं। मैं चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आपको बता रहा हूँ, मैं जमशेद दस्ती आपसे मुखातिब हूँ। मैं 4 कौमी असम्बली का इलेक्शन जीता हूँ। आज खुफिया एजेंसियां और CTD के लोग मेरे घर जफर कॉलोनी जंग रोड मुजफ्फरनगर पे दाखिल हुए हैं और इन्होंने बहुत बड़ा जुल्म और बेगैरती का मुजाहरा किया है। मेरी बीवी को इन्होंने नंगा कर दिया है, मेरे मोबाइल चाहे तशद्दुद किया है, बच्चों को मारा है। मेरा छोटा बच्चा 10 महीने का है, वो चीखता चिल्लाता रहा है। इन्होंने 2 घंटे मेरे घर पे 3 घंटे का कमाल बनाया और पूरी इन्होंने गुंडागर्दी और बदमाशी का मुजाहरा किया। मोबाइल फोन ले गए, कैमरे तोड़ के ले गए, 30-40 गाड़ियां थी। चुंगी चौक को इन्होंने यकमाल बनाया। आज दिन से भी ये हराम खोरी कर रहे थे। मेरे दोस्तों के घरों में भी इन्होंने छापा मारा है और मेरे साथ बहुत बड़ा जुल्म और ज्यादती हुई है। मैं पिछले 9 महीने से इनकी गुंडागर्दी का मुकाबला कर रहा हूँ। आज ये अभी बेगैरती पे आ गए, इंतहा पे आ गए। चीफ जस्टिस साहब, खुदा के वास्ते मैं पाकिस्तानी हूँ, इतना बड़ा जुल्म मैं सोच नहीं सकता और मेरे साथ इतनी बड़ी ज्यादती हो गई है कि मेरा जुर्म यही हो जाए कि मैं इस मुल्क के साथ खड़ा हूँ, इस कौम के साथ खड़ा हूँ। मैं वर्कर क्लास से आया हूँ और मेरा ये गुनाह है कि हम इमरान खान के साथी हैं। इन्होंने कितने दिनों से मेरे ऊपर एक केस था, मेरे मुल्तान बेंच से जो है ना हिफाजती जमानत कराई। फिर उसके बाद मैंने मुजफ्फरगढ़ से भी आके एक जमानत करा ली थी, उसकी अबूरी जमानत करा ली थी और कोई कोशिश नहीं। उसके बावजूद भी मैं इस हेड पे रह रहा था। आज रात इन्होंने जो बेगैरती का मुजाहरा किया है मैं कभी सोच ही नहीं सकता और मेरा दिमाग काम करना छोड़ गया है। और मैं इसके साथ ही अपने कबीले के दोस्तों के बिरादरी से दोस्तों से जो मेरे उम्मीदवार हैं सबसे कहता हूँ कि खुदा के वास्ते इकट्ठे हो जाओ। इतनी बेगैरती हम अपनी किस्तें उतरवा बैठे हैं, इतना बड़ा जुल्म और इतना बड़ा जबर, और मैं कभी ये सोच ही नहीं सकता था कि ये इतनी बेगैरती करेंगे। CTD की गुंडागर्दी के लोग, उनके लोगों को ये इलेक्शन लड़ा रहे हैं। ये खुफिया एजेंसियां हिंदी को डाले इंतहाई बेगैरती का मुजाहरा कर रहे हैं। खुदा के वास्ते लोगों आ जाओ, कुछ नहीं बच रहा, मैं मरना चाहता हूँ, मुझे मार दे, गोलियां मार दे। मैं इन बेगैरतों का, इन हरामजादों का मैं मुकाबला करना चाहता हूँ और मैं मुझसे ऐसे इज्जत जो है ना कि गई है, घर की है और चाहता 6 दीवारी की है। मैं गोली कबूल करना चाहता हूँ, मरना चाहता हूँ। खुदा के वास्ते चीफ जस्टिस साहब, खुदा के वास्ते इलेक्शन तो तबाह हो, इलेक्शन तो गर्क हो चुका है, इलेक्शन तो गुंडागर्दी की भीड़ जा चुका है कि हमारे सारे लोगों के इन्होंने कागज मुस्तरद किए, बदमाशी की। अब हमारे घर इससे महफूज नहीं है। खुदा के हमें गोली मार दो चीफ जस्टिस साहब, आप हमें गोली मार दें खुदा के वास्ते। हमें हमारी इज्जत नहीं बची। हमें ये कौन लोग हैं, ये किस से आए, इनका ये बदमाशी और इन बेगैरती पे आ गए हैं। खुदा के मैं दोस्तों, सो खुदा के वास्ते मैं तमाम को कहता हूँ कल इकट्ठे हो जाओ, खुदा के वास्ते इकट्ठे हो जाओ। अगर आप इकट्ठे नहीं होते मैं बैठता हूँ, मुझे मारे, मुझे उठाए, मेरे ऊपर जो बेगैरती करे, मेरे ऊपर जो कुछ ये हरामजादगी कर चुके हैं, जो कुछ मेरे घर पे हुआ है, जो कुछ हुआ है आप तसव्वुर नहीं कर सकते। मेरी इज्जत भी लूट ली, घर पे भी इन्होंने हमला कर दिया, बेगैरती का भी मुजाहरा किया और मेरा हर चीज जो है ना इन्होंने बिगाड़ दी। बेगैरती का मुजाहरा करके मैं कभी सोच नहीं सकता था कि मैं 4 दफा कौमी असम्बली के इलेक्शन जीतने वाला। नाज़रीन, बदकिस्मती कौम की देखे कि बीवी को नंगा किया गया और आपको इल्म में है कि ये सब कुछ कौन करवा रहा है। आज एक प्रोग्राम में बाकायदा तौर पे मैं आपको बताऊंगा और ये चीज़ें सामने लाएंगे कि इसके पीछे कौन से लोग हैं। आप सबको पता है कि वो ताकतवर लोग हैं जो 76 साल से पाकिस्तान में इस तरह के हालात पैदा कर रहे हैं। इसकी बीवी को नंगा नहीं किया गया, पूरी कौम की औरतों को नंगा कर दिया गया। उन गैरतमंद लोगों को अगर थोड़ी सी भी गैरत हो
جو اس کے آس پاس بھی رہتے ہیں، جو یہ بات اس کی سن رہے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ ان کو بھی پتہ چل جانا چاہیے کہ آج اس کی بیوی کو ننگا کیا، کل کو آپ کی بیٹیوں کو، بیویوں کو ننگا کریں گے، کل کی آپ کی بہنوں کو ننگا کریں گے۔ یہ ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پہ، واٹس ایپ پہ، ٹک ٹاک پہ، فیس بک پہ، انسٹاگرام پہ چل رہی ہے۔ کون کروا رہا ہے یہ سب؟ کون لوگ ہیں یہ پیچھے؟ آپ سب کو پتا ہے۔ مریم نے جرنیلوں کو خوش کیا ہوا ہے، چند جرنیل ہیں جن کے وہ جا کے، تو اب میں کیا کہوں، وہاں پہ جو حالات بنے ہوئے اس وقت پاکستان، پی ٹی آئی کا نام لینا بھی منع ہے۔ یہ ہماری قوم ہے، یہ سمجھتی کہ نعرے لگا کر ہم شاید یہ جنگ جیت جائیں گے۔ یہ اتنی آسانی سے نہیں جیتنے دیں گے آپ کو۔ بہت ظالم لوگ ہیں، کوئی فرعون کی اولاد ہے، کوئی یزید کی اولاد ہے، کوئی پتہ نہیں کس کی اولاد ہے۔ عمران خان کے وہ الفاظ یاد رکھے، عمران خان نے کہا تھا کہ جو یہ کر رہے وہ بھی بغیرت ہے، اور جو ان کے ہینڈلر ہیں وہ بھی بغیرت ہے۔ غیرت مر چکی ہے، یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا۔ بنگلہ دیش میں بھی یہی کارنامے تھے ان کے، بنگلہ دیش میں بھی یہی کچھ کیا تھا انہوں نے۔ ان کی عورتوں کو بھی ننگا کیا، ان کی عورتوں کے ساتھ جو کچھ انہوں نے کیا، زیادتی کی، اب وہ آپ کی عورتوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ مگر مردہ ہو چکی ہے قوم، یہ قوم جو اس کی غیرت مر چکی ہے۔ اور دیکھے بدقسمتی، دیکھے یہ چیف جسٹس کو کہہ رہا ہے، جو خود ایک حرام خور کی اولاد ہے وہاں پہ بیٹھا، یہ اس کو پیغام دے رہا ہے، جس نے ساری زندگی کوئی خود نیکی کا کام نہیں کیا، جس کے اندر اتنا تکبر ہے کہ وہ خود ایک ڈاکو اور چور لگ رہا ہے۔ کس کے پاس جائے وہاں؟ کس کو کہے؟ کسی سے پیپر چھینے جاتے ہیں، کسی کو اٹھایا جاتا ہے، کسی کو ننگا کیا جاتا ہے، اور یہ بتا رہے کہ راز مری روڈ پہ نکلے ہم، وہاں پہ جی پی ٹی آئی کے نعرے لگے، جھنڈے لگے، یہ لگے، جو مرضی آپ کرتے رہو، ایک ایک کو، کیلے کو آپ کو انہوں نے ننگا کرنا ہے، مارنا ہے۔ جمشید دستی رو رہا ہے، کل کو آپ روئیں گے، کیونکہ غلام قوموں کے ساتھ یہی سلوک ہوتا ہے، اور یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہو رہا۔ جب سے یہ دنیا بنی ہے اسی طرح کا سلسلہ چل رہا۔ کبھی بھی آپ دیکھ لیں کہ آرام سے یہ جابر کوئی حکمران آیا تو اس سے جان نہیں چھوٹی۔ ایک غلامی کی زندگی پاکستان میں لوگ جی رہے ہیں، ان کو پتہ نہیں کہ رات کو ہمارے ساتھ کیا ہو جانا، ہمارے بیوی بچوں کے سامنے کیا ہو جانا۔ گھر میں اس کے بچے تھے، 10 ماہ کا بچہ بھی تھا، اور یہ بھی آپ کو میں بتا دوں کہ یہ وردیاں بدل کے جاتے ہیں، اندر میں اور کچھ چھپا ہوتا ہے، اور اوپر سے کوئی اور وردیاں پہن لیتے ہیں۔ کون کروا رہا ہے یہ سب کچھ؟ تھوڑی دیر تک ایک پروگرام دیکھیے گا اور میں بتاؤں گا کہ جس نے بتایا کہ یہ کر رہا ہے اس کو بھی اٹھا لیتے، اس کی بیوی کو بھی اٹھا لیتے۔ جو پروگرام انہوں نے بنایا ہوا ہے وہ بڑا ہی خطرناک ہے۔ آپ پاکستان میں جشن منا رہے ہیں نئے سال کی، کس چیز کا جشن؟ مجھے بتائیے، کیا آپ کے پاس کوئی چیز ہے؟ مانگنے والے کس چیز کا جشن مناتے؟ غلام قومیں کس چیز کا جشن منا رہے نئے سال؟ اور پچھلے 76 سالوں سے آپ جشن مناتے رہے، کون سا وہاں پہ کوئی تبدیلی آ گئی؟ اگر یہی کام آپ خدا کے سامنے جھک کر توبہ کرتے، اپنے گناہوں سے کوئی تہجد پڑھتا، کوئی نفل ادا کرتا، کوئی خدا کا خوف کھاتے، تو شاید خدا آپ کی سن لیتا۔ جس طرح جو میسج آپ دیتے ہیں ان کو، اس سے بڑا میسج آپ کے پاس آتا ہے، آپ سب کے علم میں ہے۔ آج صبح میں اٹھا ہوں تو اس کی ویڈیو مجھے ملی ہوئی تھی، مجھے خود بڑا ذہنی طور پر دکھ بھی ہوا، تکلیف بھی ہوا، اس لیے میں نے کہا کس چیز کی آپ کو مبارکباد دو؟ غلام قوم کو کس چیز کی مبارکباد دی جاتی ہے؟ ہمارے جو طاقتور لوگ ہیں انہوں نے وہ تمام کام کرنے ہیں جس سے آپ آزاد نہ ہو سکے، ہر وہ کام کرنا ہے جس سے آپ کو غلامی کی زنجیروں میں بالکل جکڑ کے رکھے۔ آپ سب کے علم میں ہے کہ پاکستان میں جس طرح کنٹرول کیا گیا، اور آپ کے لوگوں کے ساتھ ہی کنٹرول کیا گیا، کوئی باہر سے نہیں آیا ہوا، آپ کے بچے ہوں گے، آپ کے بیٹے ہوں گے جن سے یہ رات حملہ کروایا گیا۔ کیسی بدقسمت قوم ہے آپ کی، کیسی بدقسمتی ہماری اس ملک میں رہنا، پاکستان میں۔ جھوٹے کیس، ایف آئی آر، کبھی کسی پہ ایف آئی آر، کبھی کسی پہ ایف آئی آر، اے ٹو زیڈ جھوٹ چل رہا ہے وہاں۔ صرف وہ مریم نے ان کو خوش کیا، اور اس عورت کو خوش کرنے کے لیے اگر آپ مسلمانوں کی تاریخ پڑھے تو ہر جگہ پہ مسلمانوں کی رسوائی کسی عورت کے ذریعے ہوئی، وہی ان کو لے کے ڈوبی ہے، چاہے وہ بادشاہ تھے، چاہے کوئی بھی تھے۔ میں نے کئی دفعہ آپ کو بتایا
कि अगर मुगलिया दौर में देख रहे तो वो भी याशी में पड़े हुए थे। क्यों अंग्रेजों ने फिर इनको गुलाम बना लिया? आज किधर गया मुगलिया खानदान? उनका नामो निशान मिट गया। होता है ना कि कोई बंदा कोई काम अच्छे किए हो तो कोई ना कोई यादगार के तौर पर कोई नस्ल बाकी रह जाती है, नहीं रहती। यही हालत आज हमारी हुई है। हम बड़े जो लोग हैं वो याशी में पड़े हुए हैं, उनको शराब शबाब चाहिए। उनकी तरफ से जमशेद दस्ती की बीवी हो, किसी और की बीवी हो, किसी की बहन हो, जो मर्जी होता है, आके बताया जाता कि ये नाम ये मुल्क कलमे के नाम पे लिया हुआ था। कैसा बड़ा मजाक है यार। वो कलमे के नाम पे लिए हुआ मुल्क, उसकी ये हालत होती है, मुझे बताइए, ये हालत की जाती है। मुझे बहुत ही अफसोस हो रहा है। अभी मैं आपको थोड़ी देर बाद एक प्रोग्राम है आपकी आवाज़, उसमें बताऊंगा खुर्रम साहब जो लतीफ़ खोसा साहब के बेटे हैं, उनकी कौन सी तकरीर थी जिसकी वजह से कल का उनको भी उठा लिया गया। एक एक को इन्होंने उठाना है, छोड़ेंगे नहीं ये लोग आपको। सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे हमारे साथ।